खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर की तब्दीली का शोशा हर चंद माह बाद छोड़ा जाता है। अब फिर मीडिया में खबरें ज़ेरे गर्दिश। ओहदे से हटाया गया तो पार्टी का फैसला तस्लीम करूंगा। फैसल करीम कुंडी की समा से गुफ्तगू। कहा सूबे में गवर्नर राज पर कोई मुशावरत हुई, ना ही ऐसा कोई फैसला ज़ेरे गौर है। 18वीं तरमीम और NFC से छेड़छाड़ आग से खेलने के मुतरादिफ। पीपल्स पार्टी सूबाई खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगी। बिलावल भुट्टो का दो टूक ऐलान। कहा 27वीं तरमीम से मिसाक़े जमहूरियत का एजेंडा मुकम्मल हो गया। कुछ लोग आईनी अदालत को मुतनाज़िब बनाना चाहते हैं, किसी को पार्लियामेंट के इख्तियार में मुदाखलत की इजाजत नहीं देंगे। और 27वीं तरमीम की मंजूरी के लिए अरकान को खरीदा गया। आइन खिलौना बनकर रह गया। मुल्क में अवामी ख्वाहिशात की बजाय अशराफिया की मर्जी चल रही है। मौलाना फजल रहमान की मर्दान में गरज बरस। हुकूमत से अवाम को हुकूक देने का मुतालबा। जो हमारा NFC में शेयर बनता है वो हिस्सा खैबर पख्तूनख्वा को नहीं मिल रहा। जो 4 दिसंबर को NFC की मीटिंग हो रही है उसमें शिरकत करेंगे इंशाअल्लाह। खैबर पख्तूनख्वा के साथ इम्तियाजी सलूक हो रहा है। 7 साल में 1350 अरब रुपए नहीं दिए गए। वज़ीर आला KP का दावा। कहा NFC का शेयर खैबर पख्तूनख्वा को पूरा तकसीम नहीं हो रहा। कोशिश करेंगे NFC पर तमाम सियासी जमातों का मौक़िफ़ एक हो। तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाने की साजिश की जा रही है। पुरअमन एहतजाज इंसाफ के उसूल के लिए है। मंगल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट और अडयाला जेल के बाहर सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी और सियासत का गठजोड़। PTI के मुल्क दुश्मनों से रवाबित बेनकाब हो चुके। मनशियात का पैसा दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहा है। पूरे KP में नॉन कस्टम पेड गाड़ियां घूम रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की कमजोरी दरअंदाजी वाक़यात में इजाफे की बड़ी वजह है। वफाक ने KP हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट पेश कर दी। अता तारड़ बोले कि 9 मई का मंसूबा फौज को अंदरूनी तौर पर कमजोर करने के लिए बनाया गया। 9 मई को बानी PTI की तीनों बहनें मौजूद थीं। वो भारतीय और अफगान चैनल्स पर पाकिस्तान को बदनाम कर रही हैं। PTI हर रोज अडयाला जेल के बाहर ड्रामा करती है। अमन व अमान की सूरत हाल पैदा करके कभी मुलाकात नहीं होती। क़यास आराइयों की गुंजाइश नहीं। CDF नोटिफिकेशन का अमल शुरू। मुनासिब वक्त पर जारी कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म जल्द वतन वापस आ रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह कर दिया। कहा चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन पर गैर ज़रूरी और गैर जिम्मेदाराना क़यास आराइयाँ हो रही हैं। 27वीं आईनी तरमीम पर अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ हाई कमिश्नर का इज़हार तशवीश। कहा तरमीम अदलिया की आज़ादी को संगीन नुकसान पहुँचाती है। तब्दीलियाँ अदलिया को सियासी मुदाखलत और इंतज़ामी कंट्रोल के ताबे करने के मुतरादिफ हैं। पाकिस्तान का सख्त रद्दअमल बेबुनियाद बयान को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि तरमीम पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत ने मंजूर की। आईनी तरमीम अवाम के मुंतखब नुमाइंदों का मुकम्मल इख्तियार। जमहूरी तरीक़ाकार का एहतराम होना चाहिए। पाकिस्तान इंसानी हकूक़, बुनियादी आज़ादियों और कानून की हुक्मरानी के तहफ़्फ़ुज़ के आज़म पर कायम है। अफसोस है पाकिस्तान का मौक़िफ़ और ज़मीनी हक़ाइक़ अक़वाम मुत्तहिदा के बयान में शामिल नहीं। अफगान दहशतगर्द दुनिया भर के लिए खतरा। अमेरिका में एक और अफगान शहरी दहशतगर्दी की सरगर्मियों पर गिरफ्तार। मोहम्मद दाऊद टिकटॉक पर बम बनाने का तरीका समझाता था। पोर्ट फोर्स शहर में खुदकुश हमले की धमकी दी। बाइडन दौर में अमेरिका मुंतकिल होने का इंकशाफ। बाइडन इंतजामिया ने मुआशरे को अफगान दहशतगर्दों और मुजरिमों से भर दिया। इन्हें फौरी वापस भेज दिया जाए। होमलैंड सिक्योरिटी डिपार्टमेंट का सख्त रद्द-ए-अमल। मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्वस अफगान शहरियों की फहरिस्त जारी। जमाल वली, अब्दुल्ला हाजीजादा, नासिर अहमद, जावेद अहमदी और ज़बीउल्लाह महमद शामिल। दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी, पुलिस पर फायरिंग और जिनसी ज़्यादती में मुलव्वस रहे। पेशावर में FC हेडक्वार्टर्स पर खुदकुश हमले की तहकीकात। फतनल खवारिज के तीनों हलाक दहशतगर्द अफगान शहरी निकले। नादरा की तस्दीक। अब तक 100 से ज़ायद अफराद से तफ्तीश। रहमान बाबा कब्रिस्तान से FC हेडक्वार्टर्स तक CCTV फुटेज की मदद से सहूलतकार की तलाश जारी। हमले में 3 FC एहलकार शहीद हुए थे।
پاک مصر دوستی کے نئے باب کا آغاز، مصری وزیر خارجہ کی پاکستانی ہم منصب سے ملاقات، وفود کی سطح پر بھی مذاکرات، سیاسی، معاشی، ثقافتی اور عوامی روابط کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق، تجارت، سیکیورٹی، دفاعی تعلقات کو مضبوط بنانا مشترکہ ذمہ داری ہے، 500 بزنس ہاؤسز کی لسٹ مصر کو دی جائے گی، پاکستانیوں کے لیے مصری ویزوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے، اسحاق ڈار کی مشترکہ پریس کانفرنس، مصری وزیر خارجہ کی دہشت گردی کے حالیہ واقعات کی مذمت، کہا دہشت گردی اور شدت پسندی سے نمٹنے کے لیے پاکستان سے تعاون کریں گے، غزہ جنگ بندی معاہدے میں پاکستان نے اہم کردار ادا کیا، فلسطین تنازع کا UN قراردادوں کے مطابق حل چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم کے ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ سرچارج ختم کرنے کی ہدایت، اصلاحات کے عمل میں پیش رفت جاری، ملکی معیشت درست سمت میں گامزن ہے، وفاقی وزیر خزانہ کی پریس کانفرنس، کہا برآمدات بڑھانے کے لیے روایتی شعبوں پر توجہ دینی ہے، ملکی کارخانوں کی پیداوار میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے، حکومت نجی شعبے کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے، NFC ایوارڈ کے حوالے سے آئندہ ہفتے اجلاس ہوگا، تمام وزرائے اعلیٰ شرکت کریں گے، ہم سب پاکستان فرسٹ ایجنڈے کو آگے لے کر چلیں گے۔ 27ویں ترمیم کے لیے ارکان خریدے گئے، آئین کو کھلونا بنا دیا گیا، حکومت عوام کو حقوق دے، مولانا فضل الرحمان کی مردان میں گرج برس، کا ملکی معیشت تباہ ہو چکی، عوامی خواہشات کے بجائے بڑے لوگوں کی مرضی چل رہی ہے، پاکستان افغانستان کو اپنے رویوں پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس، شہر شہر جلسے، جیالوں کا جوش و خروش، پارٹی ترانوں کی گونج، کراچی، حیدرآباد، لاہور، ملتان، کوئٹہ، لاڑکانہ اور سکھر میں بڑے پار شو، بلاول بھٹو کا ویڈیو لنک خطاب سننے کے لیے اسکرینوں کی بہار، میرپور خاص، گھوٹکی، گنگوٹ، دادو، ٹھٹھا، نوشہر و فیروز اور نواب شاہ میں بھی عوامی قوت کا مظاہرہ، راولکوٹ اور بھمبر آزاد کشمیر میں بھی کارکنوں کی بڑی تعداد جمع۔ NA-18 ہری پور ضمنی الیکشن، PTI کے الزامات مسترد، فارم 45 پہلے سے تیار ہونے کا الزام غلط اور گمراہ کن، DRO اور RO کی تعیناتی کو سازش قرار دینا حقائق کے منافی ہے، الیکشن کمیشن کا رد عمل، ترجمان کے مطابق پولنگ ڈے تک کسی سیاسی جماعت نے تعیناتیوں پر اعتراض نہیں کیا، مخصوص عناصر حسب معمول ضمنی انتخابات کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لاہور کی ترقی میں معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، ڈیولپمنٹ پلان فیز 2 کی تکمیل میں کسی قسم کی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی وارننگ، اجلاس میں لاہور کے ہر محلے کو روشن اور آباد بنانے کے لیے مرحلہ وار پلان پیش، 6000 سے زائد گلیوں کی مکمل اپ گریڈیشن کی جائے گی۔ صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو کرپشن کے الزامات کو غلط ثابت کرنے میں ناکام، معافی نامے کے لیے صدر کو باقاعدہ طور پر درخواست دے دی، درخواست غیر معمولی ہے، مشاورت کے بعد فیصلہ کریں گے، اسرائیلی صدر کا رد عمل، غزہ میں صہیونی دہشت گردی جاری، بمباری سے 2 بچوں سمیت مزید 6 فلسطینی شہید، تعداد 70,000 سے تجاوز کر گئی۔ بھارتی شہری ایرانی تیل کی سمگلنگ میں ملوث، ایران نے بحری آئل ٹینکر قبضے میں لے لیا، ٹینکر میں 3,50,000 لیٹر تیل موجود تھا، عملے کے 13 ارکان کو گرفتار کر لیا گیا، تمام بھارتی شہری نکلے، جہاز آف لوڈنگ کے لیے بوشہر بندرگاہ منتقل۔ شاہین ایکسپریس جیت کے ٹریک پر رواں دواں، ون ڈے کے بعد T20 ٹرائنگولر سیریز کا میدان بھی مار لیا، پاکستان نے سری لنکا کو ہرا کر ٹائٹل جیت لیا، فائنل میں گرین شرٹس نے سری لنکا کو 6 وکٹ سے شکست دی، محمد نواز میچ اور ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی قرار، وائٹ بال کوچ مائک ہیسن چھٹیوں پر نیوزی لینڈ روانہ، پلیئرز کی کارکردگی کو سراہا، چیئرمین PCB اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیریز کے دوران مثالی انتظامات پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ قائد اعظم ٹرافی کا فائنل کراچی بلیوز اور سیالکوٹ ریجن کے درمیان کل ہوگا، ٹرافی کی رہنمائی، دونوں ٹیموں کا فوٹو سیشن مکمل ہو گیا، فاتح ٹیم کو ٹرافی کے ساتھ 75 لاکھ روپے کی انعامی رقم ملے گی، رنر اپ ٹیم کو 40 لاکھ روپے دیے جائیں گے، نوجوان کھلاڑی اتنے بڑے موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، کپتان کراچی بلیوز، ہم فائنل کو اپنے لیے یادگار بنانے کے لیے تیار ہیں، کپتان سیالکوٹ ریجن۔
समंदर पर हुक्मरानी की जंग। अबू धाबी में सेलिंग चैंपियनशिप पहले रोज डेनमार्क की रॉकवूल रेसिंग टीम ने बर्तरी हासिल कर ली। ब्राजील की टीम दूसरी और इटली की टीम तीसरे नंबर पर रही। और ब्राजीलियन क्लब फ्लैमिंगो ने साउथ अमेरिका फुटबॉल लीग का टाइटल अपने नाम कर लिया। फाइनल में पाल्मेरिस को 1-0 से शिकस्त दे दी। फातेह टीम के खिलाड़ियों का ट्रॉफी के साथ जश्न, फैंस का सड़कों पर हल्ला गुल्ला।